बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमत उल्लाह अलैह ने राजपाल को कब, क्यों और कैसे कत्ल किया था। राजपाल लईन ने आकाए नामदार फख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में क्या गुस्ताखी की थी। कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने कत्ल से इनकार करने को क्यों कहा था और आपको कब्र में किस अजीम हस्ती ने उतारा था, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको अजीम आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाजी मिल्लत इस्लामिया गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी की ईमान अफरोज दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, तारीख गवाह है कि जब भी किसी नाकिबत अंदेश ने नामूस रिसालत पर तानाजनी की है, आशिकान मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जानों के नजराने पेश करके सरबुलंदी मिल्लत में अपना हिस्सा डाला है। तारीख में ऐसे चंद ही किरदार मौजूद हैं जिनके गैर फितरी और गैर इरादी अफाल ने तारीख इंसानी पर अपने अनमिट नकूश छोड़े हैं, और गाजी मिल्लत इस्लामिया गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का तारीखी किरदार भी इन्हीं में से एक है। नाजरीन, 1929 में लाहौर की आबादी 5 लाख के लगभग थी। उस वक्त गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का नमाज जनाजा अदा करने वालों की तादाद तकरीबन 6 लाख से जायद रिकॉर्ड की गई और नमाज जनाजा 5.5 मील पर फैला हुआ था। नाजरीन, इल्मुद्दीन 4 दिसंबर 1908 को लाहौर पंजाब पाकिस्तान के कूचा चाबक सोरा में ताले मंद नामी बढ़ई यानी तरखान के घर पैदा हुए। इल्मुद्दीन ने इब्तिदाई तालीम अपने मोहल्ले के एक मदरसे से हासिल की और तालीम से फरागत के बाद आपने अपने आबाई पेशा को इख्तियार किया। आपके 2 भाई थे, जिनमें से एक सरकारी मुलाजमत करते थे और दूसरे मियां मोहम्मद अमीन साहिब थे। मियां मोहम्मद अमीन साहिब भी ताले मंद साहिब के साथ बढ़ई का काम करते थे। इस खानदान की शराफत और कारीगरी की धूम दूर दूर तक थी। आपका घराना मुतवस्सत घरानों में शुमार किया जाता था। कारीगरी में मलका हासिल कर चुकने के बाद अपने बनू बाजार को हाट में अपना फर्नीचर का काम शुरू किया। नाजरीन, ये वाकया साल 1928 का है। राजपाल नामी लाहौर के एक नाशिर ने नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ एक गुस्ताखाना किताब रंगीला रसूल शाये की। माज़अल्लाह, उस दिलाजार अमल ने अहले ईमान के जज्बात को मजरू किया और मुसलमानों में सख्त गुस्सा और गम पैदा हो गया। जब मुसलमान रहनुमाओं ने उस किताब को जब्त करने और नाशिर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाने का मुतालिबा किया तो अंग्रेज हुकूमत के मजिस्ट्रेट ने राजपाल को सिर्फ 6 माह कैद की सजा सुनाई। इसके अलावा किताब को जब्त करने के मुतालिबे को रद्द कर दिया गया और जुल्म यह हुआ कि राजपाल ने हाई कोर्ट में अपील दायर की, जहां जस्टिस दलीप सिंह मसीह ने उसको रिहा कर दिया और मुसलमानों का गम और गुस्सा आसमान को छूने लगा और गली गली एहतजाज शुरू हो गया। बजाय राजपाल को सजा देने के 2 सिपाही और 1 हवालदार उसकी हिफाजत पर मामूर कर दिए गए और साथ ही साथ रिवायती मुस्लिम दुश्मनी का मुजाहिरा करते हुए अंग्रेज हुकूमत ने दफा 144 नाफिज करके मुसलमान रहनुमाओं को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। बिलाशुबा हुकूमत वक्त मलून राजपाल को बचाने की पॉलिसी पर अमल पैरा थी। नाजरीन, 24 सितंबर 1928 को लाहौर के एक शख्स खुदाबख्श ने उस शातम रसूल मलून राजपाल को उसकी दुकान पर निशाना बनाया, ताहम उसने भागकर अपनी जान बचाई। खुदाबख्श गिरफ्तार हो गया और उसे 7 साल कैद की सजा सुनाई गई। अफगानिस्तान का एक शख्स अब्दुल अजीज, एक मर्द मुजाहिद, कफन बांधकर घर से निकला। उसने लाहौर आकर उस शातम रसूल राजपाल मलून की दुकान का रुख किया, मगर ये बदबख्त दुकान में मौजूद ही न था और स्वामी सत्यानंद राजपाल का एक दोस्त उसकी जगह मौजूद था। गलत फहमी में अब्दुल अजीज ने स्वामी सत्यानंद को ही राजपाल समझकर कत्ल कर दिया। अब्दुल अजीज को अंग्रेज हुकूमत ने गिरफ्तार किया और 14 साल की सजा सुनाई। नाजरीन, मुख्तलिफ रिवायात और उलमा के अकवाल से पता चलता है कि इल्मुद्दीन एक रोज दिल्ली दरवाजे पर लोगों का हुजूम देखकर रुक गए।
وہاں راجپال کے خلاف تقریریں ہو رہی تھی۔ جس بات نے علم الدین کو سب سے زیادہ آگ بگولا کیا وہ راجپال کی نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ہی تھی۔ آج کے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مانند علم الدین بھی اس بات کو برداشت نہیں کر سکا کہ کوئی اس کی محبوب ترین ہستی کی شان میں گستاخی کرے۔ اس دور میں دلی دروازہ لاہور سیاسی سرگرمیوں کا گڑھ تھا اور تمام تحریکوں کا گڑھ بھی۔ یہاں سے جو بات بھی کی جاتی وہ ملک کے طول و عرض میں بآسانی پہنچتی تھی۔ یہاں پر ہونے والی گفتگو اپنے آپ میں ایک سند کی حیثیت رکھتی تھی، مگر علم الدین اس وقت کا روشن خیال شخصیت کا مالک انسان تھا۔ اس نے جو سنا اس پر یقین نہیں کیا بلکہ اپنے والد محترم سے تائید حاصل کی۔ اپنے دوست جس کا نام شیدہ تھا اس کے اور ایک دوست کی مدد سے راجپال کا حلیہ، ہاسپٹل روڈ واقع کتابوں کی دکان کا پتہ اور دیگر معلومات اکٹھی کی گئی۔ یہاں یہ روایت بھی نقل کی جاتی ہے کہ بعد از یقین ایک رات اس کا دل بہت بے قرار تھا، جہاں پھر ایک رات انہیں خواب میں ایک بزرگ ملے۔ انہوں نے کہا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے اور تم ابھی تک سو رہے ہو، اٹھو جلدی کرو۔ علم الدین ہڑبڑا کر اٹھے اور سیدھے شیدے کے گھر پہنچے۔ پتہ چلا کہ شیدے کو بھی ویسا ہی خواب نظر آیا تھا۔ دونوں ہی کو بزرگ نے راجپال کو قتل کرنے کو کہا۔ دونوں میں یہ بحث چلتی رہی کہ کون یہ کام کرے، کیونکہ دونوں ہی یہ کام کرنا چاہتے تھے۔ پھر قراندازی کے ذریعے دونوں نے فیصلہ کیا۔ 3 مرتبہ غازی ملت اسلامیہ غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ کے نام کی پرچی نکلی تو شیدے کو ہار ماننی پڑی۔ علم الدین ہی شاتم رسول کا فیصلہ کرنے پر مامور ہوئے۔ ناظرین، 6 اپریل 1929 کو 1 بجے دوپہر غازی علم الدین نے کھوکھے والے کی نشاندہی پر راجپال کو اس کی دکان واقع ہسپتال روڈ انارکلی نزد مزار قطب الدین ایبک لاہور میں داخل ہوتے ہوئے پہچانا، اور جیسے ہی راجپال اپنی نشست پر بیٹھا آپ نے راجپال کو للکارا، چھری نکالی اور راجپال کے جگر میں پیوست کر دی۔ عاشق کے ایک ہی وار نے راجپال ملون کا کام تمام کر دیا اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غازی ملت اسلامیہ غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ نے ملون راجپال کو واصل جہنم کر دیا۔ تھانہ انارکلی پولیس کو دکان کے ایک ملازم نے اطلاع دی اور غازی علم الدین نے قتل کا اعتراف کرتے ہوئے گرفتاری پیش کی۔ یہاں یہ امر بھی قابل غور ہے کہ اگر آپ چاہتے تو فرار ہو سکتے تھے، مگر آپ نے فرار ہونے کی کوشش بھی نہیں کی۔ مقدمہ لوئس نامی ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش ہوا، جس نے غازی علم الدین پر فرد جرم عائد کر کے صفائی کا موقع دیے بغیر مقدمہ سیشن کورٹ میں منتقل کر دیا۔ ناظرین، 22 مئی 1929 کو غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ کو سیشن کورٹ کے نیب نامی انگریز جج نے سزائے موت کا حکم سنایا۔ غازی علم الدین کی جانب سے سلیم بار ایٹ لا پیش ہوئے اور آپ کے حق میں دلائل دیے، مگر تمام دلائل بے سود ثابت ہوئے۔ ہائی کورٹ میں اپیل کے لیے اس وقت کے سب سے بڑے اور مشہور وکیل محمد علی جناح کی خدمات حاصل کی گئیں۔ آپ بمبئی سے لاہور تشریف لائے اور آپ کی معاونت بیرسٹر فرخ حسین نے کی۔ ناظرین، یہاں یہ روایت بھی مشہور ہے کہ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ نے غازی علم الدین کو کہا کہ آپ اس قتل کا انکار کر دو کہ آپ نے قتل نہیں کیا، آپ کی سزا ختم کروانا میری ذمہ داری ہے، جس کے جواب میں غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ نے کہا، تمام زندگی میں ایک ہی تو کام کیا ہے اور آپ اس سے بھی مکرنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ 7 جولائی 1929 کو ہائی کورٹ نے غازی علم الدین کو سزائے موت کا حکم سنا دیا۔ 15 جولائی 1929 کو ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے بھی سیشن کورٹ کی سزا کو بحال رکھا اور غازی علم الدین کی اپیل خارج کر دی۔ اپیل خارج ہونے کی اطلاع جب غازی علم الدین کو دی گئی تو آپ نے فرمایا، شکر الحمدللہ، میں یہی چاہتا تھا کہ بزدلوں کی طرح قیدی بن کر جیل میں سڑنے کی بجائے تختہ دار پر چڑھ کر ناموس رسالت پر اپنی جان فدا کرنا میرے لیے ہزار ابدی سکون و راحت ہے۔ 31 اکتوبر سال 1929 بروز جمعرات کو میاں والی جیل میں آپ کو شہید کر دیا گیا۔ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب،
4 नवंबर 1929 को जसद खाकी की हवालगी का मुतालबा लेकर मुसलमान जिम्मेदारान के एक वफद ने गवर्नर पंजाब से मुलाकात की, जिनमें अल्लामा मोहम्मद इकबाल, मौलाना अब्दुल अजीज, मौलाना जफर अली खान, सर मोहम्मद शफी, खलीफा शुजा, मियां अमीरुद्दीन, सर फजल हुसैन, मौलाना गुलाम मुहय्युद्दीन कुसूरी और दीगर साहिबान शामिल थे और यकीन दिलाया कि तदफीन पुरअमन होने की जिम्मेदारी है। 13 नवंबर 1929 को मजिस्ट्रेट मिर्जा मेहदी हसन और सैयद मरातब अली शाह की सरबराही में एक वफद मियां वाली रवाना हुआ और 14 नवंबर 1929 को जसद खाकी वसूल किया। 15 नवंबर 1929 को महकमा रेलवे ने गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का जसद खाकी लाहौर छावनी में अल्लामा मोहम्मद इकबाल और सर मोहम्मद शफी के हवाले किया। उस वक्त गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का नमाज जनाजा अदा करने वालों की तादाद तकरीबन 6 लाख से जायद रिकॉर्ड की गई और नमाज जनाजा 5.5 मील पर फैला हुआ था। आपकी नमाज जनाजा खतीब मस्जिद वजीर खान कारी शमसुद्दीन ने पढ़ाई। सैयद मोहम्मद दीदार अली शाह मुहद्दिस लाहौरी और अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने गाजी मिल्लत इस्लाम गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह को अपने हाथों से कब्र में उतारा। उस मौका पर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये तरखानों का लड़का हम सब पढ़े लिखों से बाजी ले गया। नाजरीन, आपकी आखिरी आरामगाह मियानी साहिब कब्रिस्तान बहावलपुर रोड लाहौर में एक नुमाया मकाम पर मौजूद है। नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई तारीखी, तहकीकी और मालूमाती वीडियो के साथ।